बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आज हम अरसलान साहब से आगाज़ कर रहे हैं। उनकी 3 फरमाइशें। वो कहते हैं कि मैंने बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजारी है, पाकीज़ा गुजारी, मैंने कभी किससे अफेयर नहीं किया, तो क्या मुझे उतनी ही पाकीज़ा लड़की मिलेगी, इसकी कोई गारंटी है? दूसरा, इन्होंने कहा कि मेरा वज़न ज़्यादा है, कोई 40 किलो, तो उसके लिए मैं क्या करूँ? तो गुजारिश ये है कि खाना कम करो और अपने जो बर्दाश्त है खाने को देख के, जो एक वहशत तारी होती है, वो बंद करें। इसका बहुत मसला हो जाएगा। ओवरवेट अपनी बीवी के लिए भी नुकसानदेह होगा, फिर बाप बनने में भी दिक्कत होती है। इसके लिए बेहतर बेटा ये है कि फौरी तौर पे आप ओबेसिटी मंगवाइए। ये प्रोडक्ट है कायनात हर्बल का, बहुत कमाल प्रोडक्ट है। ये आपने सुबह शाम इसको पीना है गर्म पानी में डाल के, 1-1 चम्मच, और दिन में 2 दफ़ा इस्तेमाल करेंगे। 2 से 3 माह में आपका वज़न कम हो जाएगा, बहुत मामूल। और अगर आप खानों का जायका उसी तौर पे लेते रहना चाहते हैं तो फिर एक जो इन्हीं का वो है प्रोडक्ट, मेरे पास अभी वो है नहीं है, वो है नाश्ता। वो भी वेट कम करने वाला नाश्ता, वेट लॉस नाश्ता, वो मंगवा लीजिए तो इंशाल्लाह ये आपका ये मसला भी हो जाएगा। नंबर इनका लिख दीजिए 0341657826। आप अगर पहले पैसे भेज देते हैं तो आपको उसमें रायत भी हो जाती है, और वरना ये आपको बजरिया जो भी वो होता है TCS वगैरह आ जाता। अच्छा जी, तीसरी बात इन्होंने कही है कि हमारी एक अजीज़ा हैं, बहुत खूबसूरत हैं, मुझे पसंद है, उम्र में मुझसे 2 साल बड़ी हैं। मैंने अपनी वालदा को बताया नहीं है, क्या मैं उससे शादी कर लूँ या किसी और से शादी करूँ? बेटा इसमें गुजारिश ये है कि हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला, ये सहाबी थे, नौजवान थे, उन्होंने जब अल्लाह के रसूल को आके बताया कि मेरी शादी हो गई है और एक बेवा से हुई है, तो उनसे उम्र में बड़ी थी, तो जो आपने जुमला कहा, इनफैक्ट आपके लिए वो रहनुमाई के लिए इट्स मोर देन इनफ। आपने कहा तुमने किसी कंवारी लड़की से शादी क्यों ना की, तुम उससे खेलते, वो तुमसे खेलती। अब इससे बड़ी खूबसूरत कॉम्प्रिहेंसिव रहनुमाई नहीं हो सकती। उस बच्ची की शादी भी हो जाएगी पर उसे उस जैसा बर मिलेगा, कोई रंडवा होगा, कोई दोहाजू हो, दूसरी शादी जिसकी, उसके लिए वो सूटेबल है। और आप अब साथ जो आपकी पहली डिमांड है कि मैं पाकीज़ा हूँ, अच्छा पाकीज़गी में जो अगर मैं अपने नुक्ता निगाह से देखूं तो आपकी निगाह का पाकीज़ा होना, आपके हाथ का पाकीज़ा होना, यानी आपने बिला वजह लोगों की औरतों को ना देखा हो, अकेले में तन्हाई में गुनाह ना किया हो, अपनी निगाह से भी अपने हाथ से भी, और आपका करेक्टरफुल हो, करेक्टरलेस ना हो। किसी भी तरह की करेक्टरलेस होने की डेफिनेशन आपको अंदाजा है क्या है? ये अल्लाह का वादा है, हलाल खाने वालों के लिए हलाल औरतें, हराम खाने वालों के लिए हराम औरतें, अज़ानियात तो ज़ानियात, और साले लोगों के लिए साले औरतें। अब अल्लाह के वादे तो पूरे होते, सच होते। और मैंने किसी जगह पढ़ा था कि जब अल्लाह ने इंसान को बनाना था तो फरिश्तों को भेजा, वो कहीं दूर से मट्टी लेके आए, फिर उससे रब ने इंसान को क्रिएट किया। जब औरत बनानी थी तो फिर दूर से मट्टी नहीं मंगवाई गई, उसी आदमी की पसली से लेके तो उससे बनाई गई। इसका मतलब है जो बड़े सियाने लेते हैं कि औरत आमतौर पे आपको आप ही की मट्टी की बनी हुई मिलती है, जिसके साथ आप कहते हैं ना कि ये हम मिजाज है और ये मेरी ही मट्टी से बनी हुई है। अच्छा, जो मट्टी से नहीं बनी होती वो फिर सजा के तौर पे मिलती है। तो मुझे तो ये यकीन है इंशाल्लाह कि अगर कोई बंदा ये समझता है कि उसने बहुत करेक्टरफुल है तो पाकीज़ा लड़की का ख़ानदान बहुत अच्छा होगा, पाकीज़ा लड़की का रवैया बहुत अच्छा होगा, लविंग भी होगी, केयरिंग भी होगी, सिंसियर होगी, बदजुबान नहीं होगी, बद लिहाज भी नहीं होगी, बद किरदार भी नहीं होगी, तालीम भी उसकी अच्छी होगी, ज़रा वेल मैनर्ड होगी, वेल बिहेव्ड होगी। ये तो नहीं हो सकता कि कोई अल्लाह रसूल को मानने वाली हो और ग्रूम ना हो।
اور اس کو چھوٹے بڑے کا فرق نہ پتا ہو، رشتوں کا فرق نہ پتا ہو۔ اسی طور پہ کچھ چیزیں جو اور اس سے جڑی ہوتی ہیں ایک نیک لڑکی سے، وہ آپ کے مستقبل کی اولاد کو اچھا پالے، اچھا پوسے، آپ کے ایمان کی تکمیل ہوتی ہے اس سے، آپ کو خوشی بھی اس سے نصیب ہوتی ہے۔ اگر کسی رشتے میں خوشی نصیب نہیں ہوتی، یو آر ناٹ ہیپی، تو پھر کہیں پرابلم ہے۔ اچھا، ایک جو سوال ایسان انہوں نے پوچھا، لیکن اس سے پہلے مجھے یاد آیا کہ اگر ہمیں کم بجلی خرچ کرنے والا اے سی چاہیے ہوگا تو ہم جا کے پرانی مارکیٹ سے پرانے اے سی نہیں لیں گے، ہم انورٹر لیں گے، یا ہم وہ جس کی وہ تعریف کریں گے کہ یہ کم بجلی استعمال کرنے والی، سردیوں میں گرم ہوگا، گرمیوں میں سرد ہوگا۔ تو یہ کیا ہے، ہم نے جیسا چاہا ہم اس کی ٹارگٹ کریں گے، اسی کی قیمت۔ کپڑا ہم کو جیسا چاہیے، گرمیوں میں ہم کبھی موٹا کپڑا نہیں لیں گے اور سردیوں میں کبھی پتلے والا نہیں لیں گے۔ تربوز چاہیے تو تربوز لیں گے، ہم اس کی جگہ کوئی آڑو واڑو لے کے نہیں آ جائیں گے۔ آڑو چاہیے ہوگا تو خربوزہ لے کے نہیں آئیں گے، جو چاہیے وہی ہوگا۔ تو اتنی بات جو میں نے زندگی میں سیکھی کہ جس کو میٹھا چاہیے وہ کھٹائی والی دہی بھلے اور وہ جو ہوتے ہیں گول گپے وہ نہیں لے گا، جس کو گول گپے پسند ہیں وہ میٹھی چاٹ کی طرف نہیں جائے گا۔ تو جیسے ہم ہوتے ہیں، سوچتے ہیں، ہمارے وقت ہولے ہولے بالکل ویسے ہی بن جاتے ہیں۔ تو اگر آپ نے پاکیزہ زندگی بسر کی ہے تو اتنا یقین رکھیے گا، یہ میری زندگی کا نچوڑ حاصل وصول ہے، کہ پھر آپ کو لائف پارٹنر ویسے ملتا ہے۔ کبھی کبھی سزا کے طور پہ ملتا ہے، پر اس سزا کو آپ جانتے نہیں ہوتے کہ یہ غلطی کی ہوتی ہے۔ اچھا جی، جو اگلا سوال ہے، ایک دن پہلے میں نے ایک کلپ دیکھا جس میں ایک خاتون، وہ جنوبی پنجاب سے ہے یا سندھ سے ہے، لیٹی ہوئی ہے، اور کچھ صاحب اس سے انٹرویو کر رہے ہیں کہ تم نے اپنا جگر اپنے میاں کو گفٹ کر دیا، یعنی اس کو ٹرانسپلانٹ کر دیا، تو کیا تمہیں اپنا میاں بہت پسند ہے؟ اس نے جو لفظ استعمال کیا، ایک آپ سوچیں دہقانی عورت ہے، کوئی شہری عورت نہیں ہے، اور اس جگر کی اہمیت بھی جانتی ہے۔ اس نے جو جملہ کہا کہ میں نے اپنے جگر کو ہی جگر دیا ہے، اور 10-12 سال ان کی شادی کو ہو گئے۔ آپ سوچئے کہ ایسی وفادار خاتون ایک وفادار مرد کو ملتی ہے، کسی بے قدرے مرد کو اس طرح کی عورت نہیں ملتی۔ جو مجھے اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ اپنی آرزوؤں کو اور اپنی دعاؤں کو اپنے پارٹنرز کے لیے بہت اچھا رکھا کریں، اللہ سے بہت کلیئرٹی کے ساتھ مانگا کریں۔ آپ کو انورٹر چاہیے تو انورٹر مانگیں، نیک چاہیے، پاکیزہ چاہیے، محبت کرنے والی چاہیے، ایمان والی چاہیے، اور آپ کی زندگی خوشی سے بھرنے والی چاہیے، تو پھر رشتے کی تلاش بھی ویسی ہی کریں۔ تلاش آپ کرتے ہیں مالدار کی، تلاش آپ کرتے ہیں برادری والے کی، تلاش آپ کرتے ہیں فلاں والے کی، فلاں والے کی، جو آپ کو چاہیے ہوتی وہ تو آپ تلاش ہی نہیں کرتے۔ اسی وجہ سے پھر میچ غلط ہو جاتا ہے، اور آپ کی زندگی میں سے وہ چیزیں محرومی میں کنورٹ ہو جاتی ہیں کہ، اور ایک بات اور یاد رکھیں، جب ہم کوئی مہنگی پروڈکٹ لے کے آتے ہیں، وہ 1-2 لاکھ کا ہی ہوگا نا اے سی، تو ہم بچوں کے ہاتھ میں نہیں دیتے۔ ایسے جو فریج ہو، ایل ای ڈی ہو، جتنی قیمتی ہوتی ہے ہم اس کا ریموٹ بھی سنبھال کے رکھتے ہیں۔ تو جب قیمتی رشتے میں قیمتی لڑکی لے کے آئیں تو پھر گھر کے ہر بندے کو اختیار نہیں دیتے کہ اس کو ڈانٹ ڈپٹ بھی کرے، اس کی بے عزتی بھی کرے، اور اس کا دل بھی توڑے، اس کا پھر آپ کو حفاظت بھی کرنی ہوتی ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔